भाई ज़मीन में चलो फिरो, रिसर्च करो, देखो कि अल्लाह पाक ने ज़िंदगी को कैसे शुरू किया है। चार्ल्स डार्विन जैसे लोग दुनिया में चले फिरे। चार्ल्स डार्विन ने एक्चुअल में इस आयत पर अमल किया है कि क्रिएशन की जो कहानी साइंटिस्ट हमें सुनाते हैं, वो एग्जैक्ट कहानी कुरान मजीद में आज से 1450 साल पहले से मौजूद है। अब आते हैं अपने मेन सवाल की तरफ, वो सवाल जो शायद आज मिलियंस ऑफ मुसलमान पूछ रहे हैं कि कुरान मजीद थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन के बारे में क्या कहता है। दोस्तों, ये सुन के शायद आपको हैरत हो कि कुरान मजीद भी हमें ज़िंदगी की शुरुआत की और फिर एवोल्यूशन की वही कहानी सुनाता है जिस कहानी को हम साइंस के थ्रू भी आज जानते हैं। और दुनिया भर के तमाम साइंटिस्ट तकरीबन वही कहानी क्लेम करते हैं जो कहानी ऑलरेडी कुरान मजीद में पहले से हमें बताई जा चुकी है, और इनमें आपस में कहीं कोई टकराव नहीं है। मैं आपको कुरान मजीद की आयत एक एक करके सुनाता हूँ, आपको उससे अंदाज़ा हो जाएगा कि क्रिएशन की जो कहानी साइंटिस्ट हमें सुनाते हैं वो एग्जैक्ट कहानी कुरान मजीद में आज से 1450 साल पहले से मौजूद है। वो कहानी जिसको जानने के लिए बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च हुए हैं, हज़ारों साइंटिस्ट की कोशिशें लगी हैं, और जहाँ तक हम जिस नतीजे तक पहुँचे हैं इन तमाम कोशिशों के बाद, वो नतीजे पहले से मौजूद हैं हमारी किताब कुरान मजीद में। आइए पहली आयत से शुरू करते हैं। पहली आयत जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ वो है सूरह अल-अंबिया, 21 नंबर कुरान की सूरत है, जिसकी 30 नंबर आयत है। मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क्या काफिरों ने नहीं देखा कि आसमान और ज़मीन दोनों मिले हुए थे, तो हमने उसे जुदा जुदा कर दिया, और तमाम जानदार चीज़ें हमने पानी से बनाई, फिर ये लोग ईमान क्यों नहीं लाते। यहाँ पर आपने देखा कि अल्लाह पाक कुरान मजीद में दावा करता है कि हमने तमाम चीज़ें पानी से बनाई। यही दावा साइंटिस्ट करते हैं कि पहला लिविंग ऑर्गेनिज्म पानी में बना था, पानी से ज़िंदगी की शुरुआत हुई है। और जो मैंने जैसे पहले कहा था कि अल्लाह पाक दावा करता है कुरान मजीद में इन साइंटिफिक एविडेंसेस को बता के, ये अगले अल्फाज आपको बिल्कुल वही दावा दिखाते हैं कि फिर ये लोग ईमान क्यों नहीं लाते। कि अल्लाह के बंदों, अब तो तुमने देख लिया, 200 साल पहले तक तो कोई बात बता भी नहीं सकता था कि ज़िंदगी पानी से शुरू हुई है। इंसानों को देख के कौन कह सकता था कि भाई इंसान पानी से बना है? कोई कह सकता था? कोई नहीं कह सकता था। आज से पहले कभी किसी फिलोसफर ने, किसी फलसफी ने, किसी जो है ना तारीखदान ने कभी कोई ऐसी बात की कि इंसान पानी से बना है? तुमने इतनी रिसर्च के बाद, इतनी इंटेंसिव किस्म की रिसर्च के बाद, इतनी जो है ना तकलीफ उठाने के बाद, इतनी साइंटिफिकली एडवांसमेंट के बाद जिस नतीजे तक पहुंचे हो, हम तुम्हें ये बात पहले से बता रहे हैं। अब ये दोनों मेल आपस में खा रही हैं, उसके बावजूद तुम ईमान नहीं लाओगे। इससे आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, ये सूरह सजदा की आयत है जो एवोल्यूशन की कहानी वर्ड बाय वर्ड हमें तरतीब से पूरी बताती है। सूरह सजदा जो 32 नंबर सूरत है, उसकी 7वीं आयत से मैं पढ़ने जा रहा हूँ। इन आयत की जो तरतीब है वो तरतीब बड़ी खास है। वो तरतीब हमें बताती है कि क्रिएशन कैसे हुई है। मैं शुरू करता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। जो चीज़ भी उसने बनाई, खूबी बनाई, उसने इंसान की तख्लीक की इब्तिदा गारे से की। मतलब इंसानों को जब तख्लीक दिया जाना शुरू किया तो पहले गारे से शुरुआत की गई। अब गारे में दो ही चीज़ें शामिल होती हैं कि पानी, दूसरा है सॉइल। यहाँ तक तो कोई भी जो है एम्बिग्विटी नहीं है साइंस में और कुरान में, क्योंकि पानी उसका 70% हमारी बॉडी का पानी है। और सॉइल को अगर आप सिंपल गूगल करते हैं तो ऑर्गेनिक मैटर, इनऑर्गेनिक मैटर, उसके अलावा जो है कार्बन बेस्ड कंपाउंड, ये सारी चीज़ें उसमें मिलती है। तो हमारी बॉडी भी कार्बन बेस्ड कंपाउंड से बनी है, ऑर्गेनिक मैटर से बनी है। अब इससे आगे फिर उसकी नस्ल एक ऐसे सच से चलाई जो हकीर पानी की तरह का है। अब आप ये गौर करें तरतीब पे। पहले इंसान की शुरुआत हो गई तख्लीक की, एक प्रोसेस शुरू हो गया। उसके बाद जिस प्रोसेस से इंसान की रिप्रोडक्शन होती है वो प्रोसेस भी शुरू हो गया। मतलब हकीर पानी से इंसान की प्रोडक्शन भी शुरू हो गई। उसके बाद अगली आयत है, फिर उसको नुक्स से दुरुस्त किया। ये बड़ी गौर तलब बात है। इंसानों की पैदाइश शुरू हो गई और उसके बाद उनकी जो है ना रिप्रोडक्शन भी शुरू हो गई, और इनकी रिप्रोडक्शन के बाद उसको अल्लाह पाक नुक्स से दुरुस्त कर रहा है। यही कहानी हमें साइंटिस्ट भी सुनाते हैं कि इंसान बहुत मिलियंस ऑफ ईयर्स में आहिस्ता आहिस्ता तब्दील होता होता इस शक्ल तक आया। उससे पहले इंसान मुख्तलिफ शक्लों से गुजरता हुआ है। यही कहानी हमें कुरान मजीद में अल्लाह पाक बता रहा है कि हमने इंसान की तख्लीक शुरू कर दी, तख्लीक के बाद उनकी रिप्रोडक्शन भी शुरू कर दी, देन उसको नुक्सों से दुरुस्त किया। अभी यहाँ तक इंसान नहीं है। इंसान अब आगे, जो इंसान को अशरफुल मखलूक़ात कहा जाता है या इंसान को स्पेशल क्रिएशन कहा जाता है, वो इंसान अपनी बॉडी की वजह से नहीं, अपने कॉन्शियस की वजह से, अपनी रूह की वजह से, जो रूह अल्लाह पाक ने आसमान से नीचे भेजी है हमारे लिए, हमारे अंदर जो रूह है, वो उसका जिक्र आगे हो रहा है कि और उसके अंदर अपनी रूह फूंक दी। मतलब साइंटिस्ट जो पूरा क्लेम करते हैं जिस प्रोसेस को, वो प्रोसेस एग्जैक्टली कुरान मजीद में वर्ड बाय वर्ड लिखा हुआ है। अब इस तरतीब को अगर छेड़ दिया जाए, आगे पीछे कर दिया जाए, तो शायद आप इसे इख्तलाफ कर सकते हैं कि साइंस में ये नहीं मिले मेंशन, या तो कुरान मजीद में अल्लाह पाक कुछ और बता रहा है। लेकिन चूंकि कुरान मजीद अल्लाह की किताब है, इसकी तरतीब भी अल्लाह पाक की तरफ से है। ये तरतीब हमें क्लियर बताती है कि कुरान मजीद के अल्फाज थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन की कहानी से कहीं से नहीं टकराते, दोनों सेम ही कहानी में बताते हैं। आगे बढ़ते हैं। और तुमको कान दिए, आंखें दी और दिल दिए, तुम लोग कम ही शुक्रगुजार होते हो। ये कान, आंखें और दिल का एक साथ जब भी अल्लाह पाक जिक्र करता है, इसके मुराद अल्लाह पाक की शऊर होता है। इसकी सबूत के तौर पे मैं आपको वो आयत पेश करना चाहता हूँ जो सबने सुन रखी होंगी, सुम्मुन बुकमुन उम्युन वाली, कि ये गूंगे, बहरे और अंधे, ये चौपायों की मानत है। गूंगे बहरे अंधों में से गूंगे तो चलो चौपाए होते हैं, बहरे अंधे चौपाए भी नहीं होते, हम भी नहीं होते। इसका मतलब ये है जैसे वो शऊर नहीं रखते वैसे तुम भी शऊर नहीं रखते, तुम भी चौपायों की मानत हो कि हक बात सुन के कबूल नहीं करते, उस पर अमल नहीं करते। तो अल्लाह पाक जब भी ये तीनों अल्फाज एक जगह इस्तेमाल करता है इंसानों के लिए, अल्लाह पाक की मुराद इन अल्फाजों से शऊर होता है कि इंसान शऊर नहीं जो ना रखता।
تو یہاں پر اللہ پاک فرماتا ہے ہم نے تمہیں کان دیے، آنکھیں دی اور دل دیے، اس کا مطلب ہے تمہیں شعور دیا، تمہیں عقل دی۔ اللہ پاک نے پہلے تخلیق کی ابتدا گارے سے کی، اس کے بعد ریپروڈکشن شروع کرا دی، پھر اس کو نسخ سے درست کیا، پھر روح پھونکی، پھر حضرت آدم علیہ السلام کی روح کو اوپر سے نیچے بھیجا گیا۔ اس کا مطلب ہے انسان اسی زمین پر پیدا ہوئے ہیں، اسی پروسیس سے پیدا ہوئے ہیں جس پروسیس سے باقی دنیا کی تمام اسپیشیز وجود میں آئی ہیں۔ اب اس سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں، اس کے ثبوت کے طور پر میں آگے اور کچھ آیات آپ کو دکھانا چاہتا ہوں۔ یہ سورہ نوح کی جو کہ 71 نمبر سورت ہے، اس کی 17 اور 18 نمبر آیات ہے، میں آپ کے سامنے پڑھ کے سناتا ہوں۔ اور اللہ نے تم کو زمین سے عجیب طریقے سے اگایا۔ آپ کو جتنے ترجمے پڑھنے ہیں آپ پڑھ سکتے ہیں ان آیات کے، ان میں ہر جگہ پہ جو عربی کے الفاظ ہیں ان کو گوگل بھی کر سکتے ہیں۔ اللہ پاک قرآن مجید میں فرما رہا ہے ہم نے تم کو زمین سے عجیب طرح سے اگایا۔ کچھ اسکالرز نے اس کا ترجمہ کیا ہم نے تم کو زمین سے سبزے کی طرح اگایا۔ سبزے کی طرح اگایا یا زمین سے اگایا، درخت، پودے، پھل، پھول، یہ کیسے زمین سے اگتے ہیں؟ یہ اسی ایولیوشن کے پروسیس کے تھرو اگتے ہیں جس ایولیوشن کے پروسیس سے پوری اسپیشیز وجود میں آئی ہے۔ اللہ پاک قرآن مجید میں بتا رہا ہے انسانوں کو کہ ہم نے تمہیں زمین سے اگایا۔ اس کا مطلب ہے انسان کو کہیں اوپر سے نہیں بھیجا گیا۔ وہ جو حضرت آدم علیہ السلام کا واقعہ ہے آسمان والا، اس کو بھی میں اس میں کور کرتا ہوں آگے، پہلے آپ قرآن مجید کی یہ آیت سن لیں۔ اس میں اس سے آگے اللہ پاک فرماتا ہے پھر وہ تمہیں اسی زمین میں واپس لے جائے گا اور اس سے یکایک تم کو نکال کھڑا کرے گا۔ مطلب اللہ پاک نے تمہیں اسی زمین سے نکالا ہے، اسی زمین میں واپس ڈال دے گا اور اسی زمین سے واپس نکال دے گا۔ قرآن مجید کی سورہ نوح 17 اور 18 نمبر آیت، یہ سورہ نوح روم کی آیت ہے، 30 نمبر سورت ہے سورہ روم، اس کی 20 نمبر آیت ہے۔ اسی کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ اس نے تم کو مٹی سے پیدا کیا، پھر یکایک تم بشر ہو کر زمین میں پھیلتے چلے جا رہے ہو۔ بالکل وہی آیات اسی طریقے سے قرآن مجید میں سورہ روم میں بھی موجود ہے۔ پھر سورہ طٰہٰ جو کہ 20 نمبر سورت ہے، اس کی 55 نمبر آیت ہے، اسی زمین سے ہم نے تم کو پیدا کیا، اسی زمین سے ہم نے تم کو پیدا کیا ہے۔ آپ سمجھ سکتے ہیں ان الفاظ کو، اسی میں ہم تمہیں واپس لے جائیں گے اور اسی سے تم کو دوبارہ نکالیں گے۔ میرا نہیں خیال کہ اس کے بعد اور کی ثبوت کی ضرورت ہے۔ قرآن مجید میں اللہ پاک بار بار فرما رہا ہے کہ ہم نے تمہیں اسی زمین سے پیدا کیا، اسی زمین سے پیدا کیا، اسی زمین سے پیدا کیا اور اسی زمین میں واپس اتار دیں گے۔ مطلب آج سے پہلے ہم جو دعویٰ کرتے تھے کہ انسان ایک اسپیشل کریشن ہے، انسان پہ سزا اور جزا کا قانون لاگو ہوتا ہے، باقی تمام اسپیشیز پر نہیں ہوتا، اس کا کیا ماجرا ہے، اس کی کیا حقیقت ہے؟ تو دوستو، انسان اسپیشل کریشن اپنی اس باڈی کی وجہ سے نہیں ہے۔ اسپیشل کریشن کے لیے 3 دلیلیں اللہ پاک نے دی ہیں، قرآن مجید میں دی ہیں، وہی 3 دلیلیں جو آج سائنٹسٹ بھی ڈفریشیٹ کرتے ہیں، جس سے کہ یار انسانوں میں اور باقی دنیا کی جتنی بھی اسپیشیز ہیں ان میں یہ 3 فرق ہیں بنیادی، اور وہی 3 فرق قرآن مجید میں دعوے کے طور پہ اللہ پاک نے مینشن کیے ہیں۔ وہ فرق کیا ہے میں آپ کے سامنے آیات پڑھتا ہوں اور ان آیات کو میں تفصیل سے سمجھاتا ہوں۔ پہلی آیت ہے سورہ رحمان کی 3 نمبر اور 4 نمبر آیت، جس میں اللہ پاک فرماتا ہے اسی نے انسان کو پیدا کیا اور اسے بولنا سکھایا۔ یہ قرآن مجید کی صورت بہت خاص ہے، سب کو معلوم ہے، تمام مسلمانوں کو معلوم ہے کہ یہ بڑی خاص صورت ہے جس کے اندر اللہ پاک اپنے نشانیاں بتاتا ہے، اپنی جو ہے نا احسانات بتاتا ہے انسان کو۔ اس کی جو پہلی 4 آیات ہیں نا، یہ تو بہت ہی خاص ہے۔ یہ 4 آیات جو ہے نا اپنی اپنی فیلڈ کی نا 4 ٹاپ کوالٹیز کو جو ہے نا بیان کرتی ہیں۔ مثال کے طور پہ پہلی آیت ہے الرحمن، اللہ پاک کی بہت ساری صفات ہیں، ان صفات میں جو سب سے بڑی صفت ہے وہ رحمان ہونا۔ اللہ پاک جو ہمیں جو سب سے زیادہ صرف جس کی ضرورت ہے نا وہ ہے اللہ پاک کی رحمت کی، کہ اللہ پاک ہم پر رحمت فرمائے، تو وہ اللہ پاک ذکر کر رہا ہے اپنی سب سے بڑی صفت کی، الرحمن۔ پھر دوسری آیت ہے علم القرآن، دنیا بھر میں جتنا بھی علم ہے وہ سب اللہ پاک کی طرف سے، اور اس علم میں جو سب سے چوٹی کا علم ہے وہ ہے قرآن کا علم۔ اللہ پاک دوسری آیت میں اس کا ذکر کر رہے ہیں علم القرآن، میں نے تمہیں قرآن کا علم دیا۔ تیسری آیت ہے خلق الانسان، انسان کو پیدا کیا۔ اس دنیا میں تقریباً 67 ملین اسپیشیز ہیں، ان میں سے جو ٹاپ آف دی لائن اسپیشیز ہے وہ ہے انسان، اس کا ذکر ہو رہا ہے کہ ہم نے اسے پیدا کیا۔ اور چوتھی ہے علمہ البیان، کہ تمہیں زبان دی، تمہیں بولنا سکھایا۔ ہم میں اور دوسری اسپیشیز میں جو بنیادی وجہ جو ہمیں ان سے بالکل الگ کرتی ہے وہ ہے زبان، لینگویج۔ یہ لینگویج اتنی امپورٹنٹ چیز ہے کہ انسان کی ترقی کا جتنا بھی سفر ہے وہ ممکن ہو پاتا ہے صرف اس زبان کی وجہ سے، کیونکہ دنیا میں جتنی بھی اسپیشیز پیدا ہوتی ہیں وہ اپنے ماحول کے حساب سے سیکھتی ہیں، جو کچھ بھی سیکھتی ہیں وہ سیکھ کے لے کے مر جاتی ہیں۔ دوسرا بچہ پیدا ہوتا ہے، پھر وہ دوبارہ سیکھتا ہے، دوبارہ مر جاتا ہے، وہ کچھ بھی آگے ٹرانسفر نہیں کرتے۔ اس کے بنسبت انسان جو بھی علم سیکھتا ہے وہ آگے ٹرانسفر کرتا ہے۔ اگلا انسان جو دنیا میں آتا ہے وہ پچھلے علم سے استفادہ کر کے علم کو اس سے آگے لے کے جاتا ہے، اس سے اگلا انسان پچھلے والے علم سے استفادہ کر کے اس سے آگے لے کے جاتا ہے۔ اسی علم کو کے ٹرانسفر کی وجہ سے آج انسان اتنی ترقی کر پایا۔ جو ہم اپنی پچھلی جنریشن سے سیکھ رہے ہیں، ہم آگے والوں کو سکھا رہے ہیں، یہ پورا جتنا سیکھنے اور سکھانے کا عمل ہے یہ صرف زبان کی وجہ سے ممکن ہوا۔ اگر زبان نہ ہوتی، ہم بھی صرف ایک یونیورسل لینگویج بولا کرتے جس طرح دنیا کے جانور بولتے ہیں، تو ہم بھی اپنا علم ٹرانسفر نہیں کر سکتے تھے، انسان بھی چوپایوں کی مانند ہی ہوتا۔ یہ زبان اتنی امپورٹنٹ چیز ہے۔ یہ زبان انسان کے اندر کیسے پیدا ہوئی ہے اس کے بارے میں سائنٹسٹ کچھ نہیں جانتے۔ مختلف ہائپوتھیسس پیش کرتے ہیں، مختلف کیمیکلز پیش کرتے ہیں، مختلف جینز کے بارے میں بتاتے ہیں، لیکن ایکچوئل میں دنیا کی تمام اسپیشیز سے ہٹ کے صرف ہمارے پاس یہ علم کیوں ہے زبان کا، اس کے بارے میں سائنس کچھ نہیں جانتی۔ یہ اتنا مشکل الگوریدم ہے کہ
एक 4 डिजिट का जो कोड होता है उससे हज़ारों की तादाद में कॉम्बिनेशन बन सकते हैं। जो भी मोबाइल फ़ोन पे जो लॉक स्क्रीन होती है 4 डिजिट की, उस 4 डिजिट में हज़ारों की तादाद में कॉम्बिनेशन आ सकते हैं, उस सिर्फ 4 डिजिट से। अंग्रेज़ी ज़ुबान में तकरीबन 26 अल्फ़ाबेट्स हम सब जानते हैं, उन 26 अल्फ़ाबेट के साथ मिलके कोई 1,70,000 से लेकर 4.5 लाख तक अल्फ़ाज़ मौजूद हैं। सिर्फ और सिर्फ वर्ड्स की बात हो रही है अभी। उन 1,70,000 अल्फ़ाज़ों से कितने जुमले बनते हैं, उनकी बात नहीं हो रही। कितने जुमले बन सकते हैं, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से दुनिया की सबसे एनरिच लैंग्वेज है अरबी। अरबी ज़ुबान में तकरीबन 12 मिलियन के करीब अल्फ़ाज़ हैं। 12 मिलियन अल्फ़ाज़। उन 12 मिलियन अल्फ़ाज़ से कितने जुमले बन सकते हैं, आप उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये इतना मुश्किल एल्गोरिथम है कि ये अगर जेनेटिकली हमारी बॉडी में इंस्टॉल ना होता, अल्लाह पाक हमारे अंदर बाय डिफ़ॉल्ट इंस्टॉल ना करता, कोई इसको नहीं सीख सकता। आप भरपूर कोशिश करें, हज़ारों लाखों की तादाद में इंसान जो है ना, किसी एक जानवर को लेके उस पर कोशिश करें उसको लैंग्वेज सिखाने की, आप नहीं सिखा सकते, ये पॉसिबल नहीं है। ये इंसान बाय बर्थ लेके पैदा होता है। ये पहली दलील है इंसान की स्पेशल क्रिएशन होने की, जो कुरान मजीद में अल्लाह पाक ने दी है। उसके बाद दूसरी दलील जो अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में दी है, वो आयत है सूरह बकरा की 2 नंबर सूरत 31 नंबर आयत। उसके बाद अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को सारी चीज़ों के नाम सिखाए, फिर उन्हें फरिश्तों के सामने पेश किया और फरमाया, अगर तुम्हारा ख्याल सही है तो ज़रा इन चीज़ों के नाम बताओ। इस आयत में अल्लाह पाक फरमाता है कि हमने आदम अलैहिस्सलाम को नॉलेज दी, हमने उनको एबिलिटी दी चीज़ों को याद करने की, सीखने की और रीजनिंग करने की। मतलब हमने तुम्हें शऊर दिया, तुम्हें लॉजिक दी, तुम्हें नॉलेज दी। ये शऊर, ये नॉलेज, ये लॉजिक, ये रीजनिंग की आदत, ये हमारे कॉन्शियसनेस का हिस्सा है। यही कॉन्शियसनेस हमें दूसरे जानवरों से डिफरेंट करता है। साइंटिस्ट इस बारे में अपनी जो है ना छलांगे लगाते हैं कि एवोल्यूशन के दौरान जो है ना हमारा दिमाग बड़ा हो गया, और उस दिमाग के बड़े होने की वजह से कॉन्शियसनेस हमारे दरमियान आ गई है। इसीलिए वो हमें ब्लू व्हेल और जो जायंट साइज के हाथी जो अफ्रीका में मौजूद है, जिनकी दिमाग बहुत बड़ा होता है, उनसे कंपेयर करने की कोशिश करते हैं। अक्सर बेशतर इनका सिमिलरिटीज देख रहे होते हैं। भाई हमारे और उनमें सिर्फ इतना बड़ा फ़र्क है कि वो अगर अपने माहौल के हिसाब से थोड़े बहुत चालाक हो सकते हैं, अपने साइज़ दिमाग के हजम के हिसाब से। हम यहाँ मार से कॉलोनी बनाने की बात कर रहे हैं। हम में और बाकी स्पीशीज़ में इतना बड़ा फ़र्क है कॉन्शियसनेस का। ये कॉन्शियसनेस इंसान ने खुद नहीं सीखी, किसी भी जेनेटिक तब्दीली की वजह से ये एक्सीडेंटली नहीं आई, ये किसी ने कसदन हमारे अंदर डाली है। ये रीजनिंग की आदत कोई नहीं सीख सकता। कोई भी किसी भी जो है ना स्पीशीज़ को आप सिखाने की कोशिश करें और कोशिश करके देख लें कि क्या वो एटम बम बनाने में कामयाब हो जाएगा। बहरहाल तीसरी चीज़ जो इंसान को जो है ना अल्लाह पाक ने डिफरेंशिएट किया, वो सूरह अल-अराफ की 7 नंबर जो सूरत है उसमें 26 नंबर आयत है, ए औलाद आदम, हमने तुम पर लिबास नाजिल किया है कि तुम्हारे जिस्म के काबिल शरफ हिस्सों को ढांके और तुम्हारे लिए जिस्म की हिफाजत और जीनत का जरिया हो। तीसरी चीज़ जो दलील के तौर पर पेश की है अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में कि इंसान एक अलग स्पेशल क्रिएशन है, वो है लिबास। दुनिया में हमारे अलावा कोई स्पीशीज़ नहीं ऐसी नहीं है जो लिबास इस्तेमाल करती हो। अब इसके पीछे लॉजिक साइंटिस्ट अक्सर और बेशतर ये बताते हैं कि इंसान चूँकि शऊर के साथ आया था इस दुनिया में, और उसने शऊर से जाना कि यार जहाँ मुश्किल किस्म के हालात हैं, अगर बर्फानी इलाके हैं तो अपने जिस्म को ढक ले, कहीं गर्मी है तो वहाँ पर गर्मी से बचाने के लिए अपने जिस्म को ढक ले। तो मेरे भाई ये सिर्फ और सिर्फ अंदाज़े, मेरे भाई ये लिबास की जो आदत है, ये लिबास की जो क्या कहते हैं पहचान है कि हमें लिबास पहनना है, कि हमें अपने जिस्म के प्राइवेट पार्ट्स को हमने छुपाना है, वो कोई इंसान ने मुशाहिदे से नहीं सीखा, तजर्बे से नहीं सीखा। ये भी इंसान को अल्लाह पाक की तरफ से गिफ्टेड मिली है, और ये गिफ्टेड मिली जन्नत में थी, जहाँ पर आपने वो कुरान मजीद की वो आयत आपको याद होंगी जिसमें अल्लाह पाक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को और शैतान का वाक़या सुनाते हैं कि शैतान ने जो है ना हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा को एक फल जो है ना खाने पर जो है ना उकसा दिया, और वो फल खाने के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा पर एक दूसरे के जिस्म जो है ना खुल गए, और फौरी तौर पर वो अपने जिस्मों को जो है ना पत्तों से छुपाने लगे। तो ये जो नॉलेज थी, ये जो आइडिया था ना कि अपने जिस्मों के प्राइवेट पार्ट्स को अपने छुपा के रखना है, वो जन्नत में हमें हासिल हो गया था। वो आइडिया को वहाँ से लेकर इंसान इस दुनिया में आया, यहाँ आके नहीं सीखा। इसकी मिसाल के तौर पर जो है ना ये आप तस्वीरें आपके सामने मौजूद हैं, ये एंशिएंट ज़माने के लोगों की है जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट पार्ट्स को छुपाने के लिए कपड़े पहने रखे हैं। बाकी इनके जिस्मों के बाकी किसी हिस्से में कोई कपड़ा नहीं है, सिर्फ प्राइवेट पार्ट छुपाने के। क्यों? या तो कोई गर्मी या सर्दी से नहीं बचा रहे अपने आप को। इंसान को 34,000 साल पहले के बिना कपड़ों के नमूने मिले, 1,90,000 साल पहले की वो जुएँ मिली हैं जो सिर्फ कपड़ों में पैदा होती हैं। मतलब कपड़े इंसानियत के साथ जब से इंसान मौजूद है तब से कपड़े मौजूद हैं। तो ये 3 चीज़ें हैं जो हमें डिफरेंशिएट करती हैं बाकी जानवरों से, ना कि हमारा जिस्म जन्नत से आ गया है स्पेशली, ये हमें डिफरेंशिएट करता है। नहीं, हमारा जिस्म यहीं बनाया गया है, यहीं उसी एवोल्यूशन प्रोसेस से गुजर के बना है। कुरान मजीद इस पर शाहिद है, दलील है, कुरान मजीद की आयत है। अब सवाल ये है, सबसे इंपॉर्टेंट सवाल मुसलमानों के दिल में, जहन में ये पैदा हुआ होगा, इवन क्रिश्चनों के भी, यहूदियों के भी, कि भाई वो जो जन्नत की आयत है वो कहाँ फिट होती है? कि अभी मैंने सुना कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जन्नत का ही मुकालमा है शैतान के साथ, कि शैतान ने उनको एक दरख्त का फल खाने पर मजबूर कर दिया, जिसकी वजह से उन पे उनके शर्म खुल गई। कुरान मजीद के अल्फाज़ है। तो वो कहाँ फिट होती हैं? उसके लिए दोस्तों मेरा अपना गुमान ये है, मेरा अपना अंदाज़ा ये है, इस बारे में हम हतमी तौर पर भी कुछ नहीं जानते। ऑब्वियसली ये मुतशाबिहात आयात हैं, इसका हकीकी मतलब हमें नहीं पता। लेकिन जो एविडेंसेस जिस तरफ इशारा करते हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। वो ये कि जन्नत में जो हमारी बॉडी थी, जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जिस्म था, वो डिफरेंट था। इस दुनिया में जो हमें जिस्म मिल रखा है ये डिफरेंट है।
اللہ پاک آسمان پہ جو حضرت آدم علیہ السلام کا اور بی بی حوا کے جس جسم کی بات کر رہے ہیں، جن کا ذکر کر رہے ہیں، وہ باڈیاں وہی ہیں. آسمان سے صرف روحیں اتاری گئی ہیں نیچے زمین کی باڈی پر. ہماری جنت کی باڈی، جہنم کی باڈی اور انسان کی جو دنیا کی جسم ہے، اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. یہ دونوں ڈفرینٹ ہیں. یہ کیسے ڈفرینٹ ہے؟ میری اس دعوے کے پیچھے کیا دلیل ہے؟ اس کی دلیل کے طور پہ میں آپ کو جو ہے نا، یہ صحیح مسلم کی حدیث آپ کے سامنے موجود ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں داخل ہونے والے سب سے پہلے گروہ کے چہرے ایسے روشن ہوں گے جیسے 14ویں کا چاند روشن ہوتا ہے. اچھا، میں پہلے بتاتا چلوں کہ یہ صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی متفقن علیہ جو ہے نا حدیث ہے. مطلب یہ حدیث کی بالکل ٹاپ آف دی لائن قسم، وہ حدیث جس کو تمام جو ہے نا محدثین، تمام جو ہے نا علماء فقہاء جو ہے نا صحیح مانتے ہیں. یہ کوئی اختلافی یا موضوع روایت نہیں ہے. اچھا، واپس آتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں داخل ہونے والے سب سے پہلے گروہ کے چہرے ایسے روشن ہوں گے جیسے 14ویں کا چاند روشن ہوتا ہے. نہ اس میں تھوکیں گے، نہ ان کی ناک سے کوئی علائش آئے گی، اور نہ پیشاب پخانہ کریں گے. دنیا میں 67 ملین اسپیشیز، میں نے کوئی 5ویں 6 بار ذکر کر دیا، موجود ہیں. ان میں سے کوئی ایک بھی ایسی اسپیشیز نہیں ہے جو کھانے کے بعد ویسٹ ڈسپوزل نہ کرتی. کوئی ایسی اسپیشیز نہیں ہے کہ وہ جو کھاتی ہے کھانے کے بعد اس کا گند نہیں نکالتی. اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ نہ ہی جنتی تھوکیں گے، نہ ہی وہ پیشاب کریں گے، نہ ہی پخانہ کریں گے، نہ ہی ان کی ناک سے کوئی غلاظت آئے گی. ہماری دنیا کی باڈی ایسے کام نہیں کرتی، اس کا میکینزم ایسے کام نہیں کرتا، یہ ہمیں معلوم ہے. اس کا مطلب ہے جنت کی باڈی ہی ڈفرینٹ ہوگی، ان کا میکینزم ہی ڈفرینٹ ہوگا، ان کے اندر آرگنز جو کام کر رہے ہیں ان آرگنز کا جو میکینزم ہے وہ ڈفرینٹ ہوگا. تو اس سے آگے میں آپ کو ایک اور قرآن کی آیت جو ہے نا دلیل کے طور پہ پیش کرنا چاہتا ہوں. یہ سورہ نساء جو کہ 4 نمبر سورہ قرآن کی 56 نمبر آتا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یقیناً جو لوگ ہماری آیات کا انکار کرتے ہیں ہم انہیں آگ میں ڈالیں گے. جب بھی ان کی کھالیں جل جائیں گی ہم ان کی کھالوں کو نئی کھالوں سے بدل دیں گے تاکہ وہ عذاب کا مزہ چکھتے رہیں. بے شک اللہ غالب ہے، حکمت والا ہے. اس کا مطلب ہے جہنم کی باڈیاں بھی ہماری ڈفرینٹ ہوگی. ہماری جہنم کی باڈیوں میں ریپیئر اٹ سیلف کی جو ہے نا کوالٹی ہوگی کہ وہ خود بخود ریپیئر ہو جائیں گی. وہ جو حصہ ہماری جسم میں جلے گا وہ دوبارہ سے آ جائے گا، جو کٹ جائے گا وہ دوبارہ سے آ جائے گا. ہماری جو دنیا کی باڈیز ہیں اس طرح کام نہیں کرتی. بالکل اسی طریقے سے دنیا کی باڈی میں ہمارے پین ریسیپٹرز ہوتے ہیں جو ہمیں پین کا احساس دلاتے ہیں. کسی بھی جگہ کوئی چبھن ہوگی، کوئی ہیٹ محسوس ہوگی، کوئی ٹھنڈا محسوس ہوگا، وہ فوری طور پہ ہمارے دماغ کو سگنل دیں گے. اس کے بنسبت جنت میں کوئی دکھ نہیں ہوگا، کوئی پریشانی نہیں ہوگی، کوئی تکلیف نہیں ہوگی. اس کا مطلب ہے جنت کی باڈیوں میں پین ریسیپٹر ہوں گے ہی نہیں. تو اگر اس ویڈیو کو سمرائز کیا جائے ویورس، تو یہ جو جنگ پچھلے 150 سال سے چل رہی ہے مذہبی حلقوں میں اور سائنٹیفک کمیونٹیز میں، جس کو بنیاد بناتے ہیں ایتھیسٹ کے مذاہب کا، تو یہ دعویٰ ہی طرح کا طرح رہ گیا کہ انسان کو اسپیشل کریشن ہے. انسان مسلمانوں کا یا کرسچنوں کا اگر دعویٰ تھا کہ انسان کو تو جنت میں بنایا گیا تھا، یہ تو یہاں سے پتہ چل رہا ہے کہ انسان تو یہی ایولیوشن کے تھرو پیدا ہوا ہے. تو یہ جنگ تو ہے ہی نہیں. قرآن مجید بھی ایگزیکٹلی وہی الفاظ استعمال کر رہا ہے. اب چونکہ ہم سائنٹیفکلی اتنے ایڈوانس نہیں تھے، ہم ان آیات کی حقیقت کو نہیں سمجھ سکتے تھے. جیسے میں نے اس ویڈیو کو شروع میں بتایا تھا کہ قرآن مجید کی کئی آیات کو، یا الہامی کتاب کی ان آیات کو جس میں اللہ پاک نے سائنسی دعوے کر رکھے ہیں، ان کو سمجھنے کے لیے پہلے سائنٹیفکلی اتنا ایڈوانس ہونا پڑتا ہے، پھر وہ آیات سمجھ میں آتی ہیں. تو آج سائنٹیفکلی جب وہ اتنا ایڈوانس ہوئے ہیں تب جا کے ہمیں سمجھ میں آیا ہے کہ یہ جو آج سائنٹسٹ دعویٰ کر رہے ہیں کہ انسان اسی دنیا میں تخلیق دیا گیا ہے، وہ قرآن بھی وہی دعویٰ کر رہے ہیں. یہ آپس میں کہیں نہیں ٹکراتے. میں دنیا بھر کے ایتھیسٹوں کو یا ان لوگوں کو جو ہیں تو مسلم، ہندو یا عیسائی، لیکن سائنٹیفک نالج کی وجہ سے، سائنٹیفک نالج کی طرف جھکاؤ کی وجہ سے، ایتھیسٹوں کی بڑی لاجیکل قسم کی گفتگو اور آرگومنٹس کی وجہ سے وہ جھکاؤ رکھتے ہیں اس طرف، اور انہیں لگتا ہے کہ دین ان کو ترقی سے روکتا ہے، دین ان کو سائنٹیفک ریسرچز سے، ایکسپیریمنٹ سے روکتا ہے. تو ان لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایسا بالکل نہیں ہے بھائی. یہ سائنٹیفک ڈسکوریز، یہ ایکسپلوریشن، یہ ریسرچ ورک آپ کریں گے تو ہی اللہ پاک کے جو دعوے ہیں ان کو دلیل کی صورت میں ہم آپ کی طرف میں پیش کر سکیں گے. کیونکہ جب آپ کے پاس ویریفائی کرنے کا میڈیم ہوگا تبھی اس دعوے کو ایز اے دلیل ہم آپ کے سامنے پریزنٹ کر سکیں گے. اللہ پاک آپ کو یہ دعوت دیتا ہے کہ آپ گھومو دنیا بھر میں اور تلاش کرو. آپ جہاں پر بھی جاؤ گے آپ کو اللہ کی کریشن دکھائی دے گی. تو اگر آپ کا ذہن تھوڑا سا بھی لاجیکلی سوچتا ہے تو آپ اس نتیجے تک پہنچ سکتے ہیں کہ بگ بینگ کے بارے میں ہمیں 1965 میں پتا چلا، 1929 میں اس کا نظریہ پیش کیا، 1965 میں اس کے ثبوت ملے. ایمبرولوجی کے بارے میں ہم نے کوئی 150 سال پہلے سیکھا ہے. پیورو ایولیوشن کے بارے میں ہم نے کوئی 150 سال پہلے سیکھا ہے. اور لیکن یہ ساری کی ساری باتیں قرآن مجید میں 1450 سال پہلے لکھی گئی ہیں. تو یہ یقیناً وہی ہستی لکھ سکتی ہے جس نے یہ ساری چیزیں بنائی ہیں، جو ان ساری چیزوں کی نالج رکھتا ہے، تبھی اس نے دعوے کے طور پہ وہاں پیش کی ہیں. اگر آج ہم کسی بھی سائنٹسٹ سے محبت کرتے ہیں، مثال کے طور پہ آئنسٹائن کو ہم جو ہے نا بہت بڑا مانتے ہیں، تو ہم فوری طور پہ آئنسٹائن کی کتابیں پڑھتے ہیں. ہم جو ہے جس شخصیت سے بھی محبت کرتے ہیں، جس شخصیت کو بھی بڑا مانتے ہیں، مینٹور مانتے ہیں، ہم اس کی زندگی کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں، ہم اس کو کاپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو جس ہستی نے یہ سارے دعوے کتاب میں کر رکھے ہیں، ایٹ لیسٹ آپ اس کی وہ کتاب تو پڑھیں. آپ اتنی امپورٹنس تو سمجھیں کہ یار ہزاروں لاکھوں سائنٹسٹ کی زندگیاں لگی ہیں، بلینز آف ڈالرز خرچ ہوئے ہیں، پھر جا کے ہمیں جو معلومات ملی ہیں وہ معلومات ایک کتاب میں پہلے سے موجود ہو. تو ایٹ لیسٹ میں اس کتاب کو کھول کے پڑھوں تو صحیح، وہ کتاب کیا کہتی ہے آپ ایٹ لیسٹ اتنا تو پڑھیں. تو یہ آپ کے لیے دعوت ہے.
آپ کا ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. یہ سیریز ابھی جاری ہے. اس سیریز کے اگلی ایپیسوڈ میں ہم ایتھیسٹ کے باقی کے جو آرگومنٹس ہیں ان کے اوپر بھی تفصیل سے گفتگو کریں گے. جزاک اللہ.